अस्सलाम वालेकुम। मैं मुहम्मद नईम तुसा दे पियो यूट्यूब चैनल मलिक नईम 324। तो दोस्तों चैनल करो सब्सक्राइब बात करना वीडियो शुरू इंशाल्लाह सारी आज वीडियो आज बड़े सू डी को सारा तो हाल हवाल देसूँ मजदूरी का हाल ही देसूँ सारा कुछ होर ही तो थोड़ा बहुत दिखेसूँ। तो वीडियो पूरी डिठी करो, लाइक किया करो, कमेंट किया करो, सब्सक्राइब किया करो। तो इंशाल्लाह निकलते पे काम ते आज मैं घर वीडियो शुरू करूँ जा जी। तो संगत आए खड़े हैं जनाब पार्क व्यू सोसाइटी। ये जनाब पार्क व्यू सोसाइटी की मस्जिद है माशाल्लाह बड़ी प्यारी। पार्क व्यू सोसाइटी गेट के अंदर खड़े हैं राइड का इंतज़ार है जनाब। साढ़े लाहौर दे विच पानी बस पार्क व्यू सोसाइटी वाड़ा है। अग्गा वाएंगे ना काफ़ी अग्गा तकरीबन 2 किलोमीटर अग्गा वाएंगे अंदर। तो बकाया अल्हम्दुलिल्लाह बचत है बारिश की। हुण बारिश रुक गई है माशाल्लाह, हुण मौसम बड़ा सही है। ये डिठे हुए पार्क व्यू सोसाइटी। सोसाइटी तो बड़ी प्यारी है माशाल्लाह। ये मस्जिद है जी पार्क व्यू सोसाइटी की माशाल्लाह। जी तो संगत हाल ही खड़े हैं जनाब उठाई पार्क व्यू सोसाइटी। राइड नहीं आई बस जोर दी अजान थी गई है। मैं चलो नमाज पढ़ूँ जोर दी। तो अल्हम्दुलिल्लाह जोर दी नमाज पढ़ के दी है। तो हुण आन कर दी है इंड्राइव भी तो जांगो भी वधे वाली थाई पार्क व्यू सोसाइटी जाए अग्गा जोल के देते हैं भाई पानी कितों तक आया खड़े। पानी आ दिन आया खड़े पता नहीं कितना है अंदर आया वधे जुलदे हैं देते हैं पानी कितों तक है। संगत पार्क व्यू का जनाब ये पहला गोल चक्कर। ये जनाब पहला गोल चक्कर है पार्क व्यू सोसाइटी का। अड्डा देते हैं भाई पानी सुने पार्क व्यू जाया खड़े देखो भाई कितों तक पानी आया खड़े। पानी है सही जाए में अफवाह है। संगत खज्जे पक्या खड़े पार्क भी है। सोसाइटी तो बड़ी प्यारी है। खज्जा पक्या खड़े पीला थिया खड़े माशाल्लाह। संगत आगे दूजा गोल चक्कर। ये दूजा गोल चक्कर है जनाब। अग्गा दे दें भाई पानी कितना आया खड़े। ये भी सही जा वैसे अफवाह है। दूजा गोल चक्कर जनाब क्रॉस कर गए हैं सब। मैं चलो आए तो मैं बंदे चेक करूँ पानी। संगत तीजा गोल चक्कर आ गए माशाल्लाह। हर गोल चक्कर ते मस्जिद है बड़ी खूबसूरत। सोसाइटी बड़ी प्यारी है माशाल्लाह। ये मस्जिद बनती पई है माशाल्लाह। ये तीजा गोल चक्कर है जनाब। संगत आ गया असा 5वें गोल चक्कर दे। ये तो अग्गा बाद ही कहानी बस खाली प्लाट में खाले असा आखिरी गोल चक्कर दे आ गया जनाब। इतना ज़मीन छिन्नी छिन्नी तो है पानी वाकई है ही सही। बारिशा जो है बहुत ज़्यादा पानी आया है लेकिन हूँ इतना तो पे सुक्का। तो अग्गा पता नहीं शायद ज़्यादा हो जिठे पानी खड़े। ये खाली प्लाट है ना सर तो पानी तो बस खड़ने साफ दे रहे। ये तो अगर निटे घर कह नहीं बहुत थोड़े ये पर खड़े परली साइड दे। पानी इतना तो अल्हम्दुलिल्लाह सुख गए। ये तो अग्गा हो सकते हो सी पानी। संगत 5वें गोल चक्कर तक तो आ गया। इतना तक पानी कह नहीं बस जो बारिशों का पानी तो खड़े। शायद सैलाब का पानी भी आया हो सी लेकिन सुख गए हूँ पानी ना थोड़ा थोड़ा बहुत खड़े हो खड्डे दे विच। तो ये तो अग्गा हो सकते अग्गा क्योंकि काफ़ी वड्डी सोसाइटी है ना ये अग्गा हो सकते पानी हो सी। अल्लाह खैर करे वीडियो पूरी दिखाए। वीडियो आज लंबी थी गई है तो अल्लाह खैर करे वीडियो पूरी दिखाए। अच्छे अच्छे कमेंट किए करो यार। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक किया करो, फॉलो किया करो, शेयर किया करो। संगत आ गए हूँ घर जनाब। टाइम थी गया जनाब 11 का। 10 बजे आखिरी राइड छोड़िए।
تے اج جناب دوپہروں گھر کہن سے ہے آج جناب 8:30 مزدوری کریں رہے ہیں تے ودے رہے ہیں راوی دریا دے رہے ہیں تے ہر پاسے پھرتے ٹرتے رہے ہیں دوپہروں بھائی دور ودیا سے بس بات اتھا ہی گھنٹہ دو ترے گھنٹے اتھا ہی سواری نہیں لگی اور میں کھڑ ونجن کا فائدہ کیا نہیں سواریاں پورے کر آیا جینگو دے 10 سواریاں ان ڈرائیو تھوڑا بہت کام کیتے ہوں جلد ہے سکرین تے تو آپ کو دکھانے کام آج دا ویڈیو پوری دکھائے چینل کو سبسکرائب کرائے لائک کرائے کمنٹ کرائے ویڈیو پوری دکھائے یار بھائی جان آ گئے ہوں جناب سکرین تے دکھانے تو جلدی جلدی کام آج دا آج گڈی چل گئی ہے زیادہ یہ ہے جناب کام آج دا 1340 روپے بونس ہے کمپلیٹ تے تلے والا جڑا یہ سلیکٹ گول ہی کو چھوڑو پرے یہ ہے دوجا مطلب سویرے واسطے لاؤن واسطے کتی سواریاں تو لاؤنے 4 سواریاں یا 19 سواریاں دا 3100 ہے 16 دا 2600 13 دا 2100 10 دا 1610 یہ مطلب برانڈنگ ہے اگر برانڈنگ کرواؤ تو وال میرا بغیر برانڈنگ دا ہے میرا 10 سواریاں دا ہے 1340 روپے یہ 1610 روپے سویرے برانڈنگ کروائے سو انشاءاللہ تے اے جناب حساب کتاب ہے 3300 تے 27 روپے مطلب بچہ تے آج دی 3800 روپے دا کام کیتے آج لالا تے تقریباً 500 روپے سوارے میرے کو ویسا دیتے ہیں ایک سواری میں چاہتے ہو اگو تے گیا والا واپسی ہوں دا بٹو بھول کے موبائل بھول گئے انہیں چاہ گیا 200 روپے انہیں دیتے تے بے ایک سواری میں 70 روپے دیتے ہیں میں حساب کیتے تقریباً 500 روپیہ ایکسٹرا ملے میرے کو تے اے جناب 3300 تے 27 روپے ہیں تے جناب 3327 ان ڈرائیو دی مزدوری جناب ہے 2250 روپے دی 2250 روپے دی ان ڈرائیو دی مزدوری ہے 1982 روپے میرے کو ملن کمیشن کاٹ کے ٹھیک ہے جی ہوں جناب تو آپ کو دسینا ہے بھائی کیا حساب کتاب ہے 176 کلومیٹر آئی گڈی چلی ہے جناب میں حساب کی تھی بتاؤں 176 تقسیم 20 8.8 ضرب 250 2200 روپے دا گیس 2200 روپے دا گیس لگے جناب تے 1982 روپے جناب 1982 جمع 1340 روپے بونس 1340 روپے بونس تھی گیا جناب تے ینگو تے مزدوری ہے 3327 روپے 3327 روپے جناب ینگو دی مزدوری ہے 3327 روپے یہ جناب ٹھیک ہے 6649 روپے تے جمع 500 روپے یہ ٹھیک ہے 7149 روپے تے تفریق 2200 روپے گیس دا 4949 روپے دی آج بچہ تے جناب الحمدللہ ثم الحمدللہ آج دوپہر گھر کیا نہیں آیا لالا جی آج مزدوری کی تھی الحمدللہ 176 کلومیٹر گاڑی چلی آج تے مزدوری آج ماشاءاللہ ٹھیک تھی گئی ہے 4949 روپے بچت تھی آج ماشاءاللہ تے چینل کو سبسکرائب کرو جناب ویڈیو پوری دکھائے اوکے اللہ حافظ